हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन पाकिस्तान यूनिटी एसोसिएशन के चेयरमैन आमिर फ़ी कुरैशी, और जो कि बल्कि यहाँ के हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ के रूह रवा हैं। तो आइए आपके उनसे मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम जी। सर बताएं, आज का जो सफारी गार्डन की आपकी मीटिंग थी शेख हमजा साहब के साथ, तो सर उस वाले साहब क्या कहेंगे, आपको क्या मिशन विज़न मिशन तहत आपने मीटिंग जो की गई आज की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, सफारी गार्डन का माशरे में एज ए रियल स्टेट प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी में बहुत बड़ा एक नाम है, जिसके ये 3 पार्टनर्स हैं, शेख हमजा साहब हैं, काज़मी साहब हैं और संधू साहब भी हैं। तो ये सारे भाई हैं, दोस्त हैं। तो हमने एक ड्राइव शुरू की है, इसको हमने एक कैंपेन का नाम दे रहे हैं हम, कि जो पाकिस्तान रेस्टोरेंट यूनिटी एसोसिएशन है, उसके जो मुलाजमीन हैं जो किसी भी रेस्टोरेंट से वाबस्ता हैं, चाहे वो किसी सूबे से है, किसी शहर से है, तो उनके लिए जो प्राइम मिनिस्टर हमारे इमरान खान साहब का विज़न है कि जी लो कॉस्टिंग पे आप गरीब आवाम को भी उनकी छत दें, कोई जो वो अफोर्ड कर सके। तो उस सिलसिले में ये पहली कड़ी है। चूँकि शेख अमजद साहब लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में रियल स्टेट की जो प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उसकी कन्वीनर भी हैं, तो उसमें ये बात हुई है, इनसे रिक्वेस्ट किया हमने, जो उन्होंने एग्री किया है कि ये अपनी हाउसिंग सोसाइटी में भी जो भी उसकी प्राइस है उसमें कुछ पोर्शन जो है वो गरीब तबके के लिए लाजमी रखेंगे। वो ये भी नहीं देखेंगे उसके अंदर कि अगर प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि गरीब आदमी को इस स्लैब पे जाना चाहिए, ये कहते हैं जी मैं उससे भी नीचे जाके हेल्प करूँगा, आपकी एज ए एसोसिएशन को सपोर्ट करेंगे। तो मैं ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान में, दुनिया में कोई भी आदमी गरीब अमीर या सबसे प्रायोरिटी उसकी जो होती है फैमिली के लिए, उसके बाद अपनी ज़ाती छत होए। तो उस छत को बनाने के लिए ये पहला कदम है। और इंशाअल्लाह ताला शेख साहब चूँकि बाकी एसोसिएशन जो रियल एस्टेट की है उसके भी बहुत एक्टिव मेंबर हैं, और उनके साथ मिलकर तो हम एक ड्राइव शुरू करने लगे हैं एज एसोसिएशन, पाकिस्तान रेस्टोरेंट यूनिट एसोसिएशन, कि पाकिस्तान में जितनी भी प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उसमें हम उनको रिक्वेस्ट करेंगे कि कुछ पोर्शन वो गरीब आदमी के लिए रखे। अब चूँकि हमारी डोमेन रेस्टोरेंट है, तो हम रेस्टोरेंट के मुलाजमीन की बात करेंगे कि उनको कोई ना कुछ छत दें, उसके पैसों में कम से कम कमी करें, कोई किस्तें करें, जो भी सिस्टम करना है तो वो इंशाल्लाह ताला करेंगे। और दूसरा, रेस्टोरेंट की मैं एक चीज़ सोच रहे हैं, जो हमने प्लान बनाया था चंद दिन पहले, कि रेस्टोरेंट्स पे जैसे मेरा अपना रेस्टोरेंट है, जो और लोगों के रेस्टोरेंट है, उनमें से जो लोग अच्छी कारकर्दगी करते हैं उन सब का किसी वक्त में साल में 1-2 दफ़ा लकी ड्रॉ भी कराएंगे हम। तो शेख साहब ने मुझे एग्री किया कि जी लकी ड्रॉ जब कराएंगे तो जो मिनिमम प्लॉट होगा हम वो भी गिफ्ट में देने को तैयार है। तो इस तरह के प्लान्स बन रहे हैं, ये एक इनिशिएटिव लिया गया, इसमें प्लान्स बनेंगे और बेहतर होएगा। सिर्फ असल मकसद क्या है कि आपकी अपनी ज़ात से हट के किसी दूसरे शख्स का फ़ायदा हो जाए। सारी ज़िंदगी में कमाई ये है, और इसको मैं सदका जारिया समझता हूँ, जिसमें ये शेख साहब अपने बाकी पार्टनर के साथ आज मेरे दफ्तर में इज़्ज़त बख्शी है, मेरे पास यहाँ पर आए हैं। तो इंशाल्लाह ये सिलसिला चलता रहेगा आइंदा। सर हमने देखा कि आपने गरीब तबके के लिए हर प्लेटफार्म से आपने आवाज़ उठाई है, तो सर ये क्या सुकून मिलता है आपको? ये कभी आप इसको करके देखें, करते होंगे आप, ठीक है जी। बात यह है कि मेरी परवरिश, मेरे वालिद साहब 6 साल पहले फोत हुए, लायंस क्लब के प्रेसिडेंट थे, और बेदिया रोड पे आई हॉस्पिटल में बहुत उनका किरदार है उसको बनाने का। तो जो बंदा अपने घर में देखता है, सुनता है, उसी के राह पे चलता है। तो वही देख के तो मैं कहता हूँ जी, इंसानियत सबसे पहले, उसके बाद दुनिया में कोई भी चीज़ है। कारोबार छोटा करें, बड़ा करें, नौकरी करें, जब आपको ये फीलिंग का मज़ा आने लग पड़े, सुकून आने लग पड़े कि आपने आज किसी शख्स की मदद की है और ये सोचे बगैर कि वो आपको वापस क्या दे सकता है, उस फीलिंग में जो सेटिस्फेक्शन है, अल्लाह ताला भी राज़ी होता है, सदका जारी, और आपके मामला खुद ब खुद बेहतरीन होने शुरू हो जाते हैं। तो ये सेटिस्फेक्शन लेवल है। आपको मीठा खा के मज़ा आता है, एक को नमकीन खा के मज़ा आता है, मज़ा है ना, सेटिस्फेक्शन है एंड ऑफ द डे। तो ये सेटिस्फेक्शन है कि किसी की आप हेल्प करें बगैर किसी मकसद के, ये एक सेटिस्फेक्शन लेवल है जो मेरे अंदर मैं समझता हूँ कूट के भरा हुआ है बचपन से, तो जिसको मैं लेके चल रहा हूँ। आपकी कामयाबी का राज यही है? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ऐसी ही बात है, बिल्कुल ऐसी बात है, बिल्कुल माशाल्लाह। तो कहते हैं ना, हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है, तो आपकी कामयाबी के पीछे किसका हाथ है? लेकिन जी सबसे पहले तो जब इंसान पैदा होता है तो उसके वालिदैन होते हैं, ठीक है जी, मैं पहले भी बता चुका हूँ। तो वालिद का हम राह पे देखते रहे, फिर वालदा ने घर में जिस तरह की हमारी परवरिश की, उस तरह के मामले चलते रहे, फिर इंसान आगे बढ़ता है, फैमिली बॉन्डिंग और बढ़ती हैं, तो वो एक मोरल सपोर्ट फैमिली से मस्ट होती है। लेकिन उसके साथ साथ आपने माशरे में भी देखना होता है, अपने घर की 4 दीवारी से फैमिली को छोड़ के बाहर लोगों की फैमिली को देखना है जो प्रॉब्लम में है, जिनके कोई सुनने वाला नहीं है, जिनके कि आगे पीछे कोई नहीं है, तो वो भी फैमिलीज़ है, उनको भी अपनी फैमिली समझेंगे तो फीलिंग डेवलप होएगी। जो फीलिंग डेवलप होएगी उसको प्रैक्टिकलिटी में जब जाएंगे तो किसी की हेल्प करेंगे, इन रिटर्न आपको स्वाब मिलता है, फिर रास्ते खुलते हैं, दिमाग रोशन हो जाता है, और बड़े फ़ायदे हैं इसके। इस पर तो मैं सारा दिन आपसे डिस्कस कर सकता हूँ, इसके फ़वाइद बताऊँ तो शायद शाम हो जाए। तो ये एक अच्छे काम का रिज़ल्ट अच्छा ही होता है, सिंपल बात ये है।
اور سر سفاری گارڈن کو آپ فیوچر میں کیسے دیکھ رہے ہیں؟ سفاری گارڈن کو فیوچر میں ایسے دیکھ رہا ہوں کہ جتنی کامیابی اللہ تعالیٰ نے ان کو دی ہوئی ہے سکت، تو میں سمجھتا ہوں ابھی بھی کامیابی کے یہ عروج پر ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو فیوچر میں اس سے اور زیادہ عروج دے. میں تو یہی کہہ سکتا ہوں، چونکہ میں صرف شیخ صاحب بیٹھے ہیں ان کے منہ پہ بات نہیں کر رہا. اصل تعریف ہوتی ہے جو لوگ پیٹھ پیچھے کر رہے ہوتے ہیں. تو سفاری گارڈن کا نام باہر بھی ہے. لوگ اب آپ کو پتہ ہے میں کتنا سوشل، کتنا میرا ملنا جلنا ہے، تو لوگ بہت ساری سوسائٹیز کا نام لیتے ہیں، لیکن جس کی اچھی تعریف ہوتی ہے ان میں سے ایک سفاری گارڈن بھی ہے. سر آپ کیا سمجھتے ہیں یہ فیوچر میں برانڈ بن جائے گا؟ یہ برانڈ ہے. یہ آپ کو کس نے کہہ دیا برانڈ بن جائے گا؟ ہم تو ماضی کی بات کرتے ہیں. یہ برانڈ تھا، برانڈ ہے، اور یہ اب برانڈ پھیل جائے گا پاکستان میں، میں سمجھتا پورے ہوں. پاکستان میں پھیل جائے جی گا انشاءاللہ. آج عامر رفیق قریشی صاحب نے ہمیں لنچ پہ انوائٹ کیا ہے. اصل تو لنچ کا ایک بہانہ تھا، مقصد ہمارا یہ تھا کہ ہم ریسٹورنٹ ملازمین کے لیے کوئی گھروں کا، لو کاسٹ گھروں کا ارینج کریں. جیسا کہ ہمارا پرائم منسٹر صاحب، پوری گورنمنٹ اس وقت فوکس کیے ہوئے ہے کہ عام لوگوں کے گھر بھی لاہور جیسے شہر میں ہونے چاہیے. تو عامر رفیق قریشی صاحب کی بھی یہی ایک بہت بڑی خواہش ہے کہ ایک تو پرائم منسٹر صاحب کے ویژن کو کمپلیٹ کیا جائے، دوسرا یہ فلاح کا کام ہے تو اس میں ہمیں پرائیویٹ بلڈر ڈیولپر کو جو ہے نا بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے. اس لیے آج ہم مل کے ادھر بیٹھے ہیں. اس کے لیے ہم بھرپور کوشش کریں گے کہ ہم ملازمین کو، تنخواہ دار طبقہ جن کی تنخواہ بہت کم ہے، ان کو سپورٹ کریں اور ان کے لیے لو کاسٹ گھروں کا ارینج کریں. تو اس میں انشاءاللہ تعالیٰ میں اور میری پوری ایسوسیشن، اس کے علاوہ چونکہ میں کنوینر لاہور چیمبر آف کامرس بھی ہوں، تو وہ میری پوری ٹیم میرا ساتھ دے گی. اور جتنی ہاؤسنگ اسکیمیں ہیں ان میں ہم کچھ پرسنٹیج ایسی رکھیں گے جو لو کوسٹ ہوگی، جس میں عام بندہ جو ہے نا وہ پلاٹ یا گھر لے سکے گا. سر یہ تو ایک بڑا اچھا سٹیپ ہے. سر کیا یہ سوسائٹی دوسری سوسائٹیوں کی طرح اس میں ساری چیزیں فیسلٹیز اویلیبل ہوں گی، سیوریج کی، واٹر کی، گیس کی؟ جی بالکل، انشاءاللہ تعالیٰ یہ تمام فیسلٹیز ہوں گی، کیونکہ یہ سفاری گارڈن LDA اپرووڈ سوسائٹی ہے. تو اب تو لوگوں کو بہت زیادہ اویئرنیس آ گئی ہے کہ LDA اسی سوسائٹی کو ٹریٹ کرتا ہے جو کہ 100% بائی لاز کے اوپر فعال کرتی ہے. تو اس کو اب انہوں نے LDA نے بڑا اسٹرکٹلی دیکھنا سٹارٹ کر لیا. وہ پرانا دور تو رہا نہیں کہ آپ روڈیں چھوٹی کر دیں یا پارکیں جو ہیں وہ ختم کر دیں. اب تو اس کو LDA کا VC صاحب بھی بڑا اس میں فوکس کیے ہوئے ہیں سوسائٹی کے لیے اور لوگوں کے لیے. دیکھیں ہم صرف سوسائٹی کا نہیں سوچتے، ہم نے ایسوسیشن بنائی ہے تو ہم نے اپنے کلائنٹس کا بھی سوچنا ہے. تو اس لیول پہ جا کے ہم اس کو کر رہے ہیں کہ نہ کہ کوئی سوسائٹی والا غلط کرے، نہ کوئی کلائنٹ غلط کرے، کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو. سر سفاری گارڈن کا ویژن اور مشن کیا ہے؟ کس ویژن مشن کے تحت چل رہی ہے؟ دیکھیں جی، ہم نے تو شروع سے ہی کوشش یہی کی ہے کہ عام تنخواہ دار طبقہ جو ہے وہ اس سے استفادہ حاصل کر سکے اور اس کا لاہور جیسے شہر میں اپنا گھر ہو تو وہ کرائے سے نجات حاصل کر سکے. اس میں ہم پوری کوشش کر رہے ہیں. لوگوں کو تمام بنیادی سہولیات جو ہیں وہ دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو سر اس کو آپ فیوچر میں کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس کو، اس سوسائٹی کو؟ فیوچر دیکھیں جی، میں تو یہی کہوں گا میری سوسائٹی ہے کہ اس کا فیوچر بہت اچھا ہے، لیکن مجھ سے بھی زیادہ اگر آپ مارکیٹ سے لوگوں سے پوچھیں تو مجھ سے بھی زیادہ آپ کو اس سے بہتر بتائیں گے کہ اس کا فیوچر کیا ہے. کیونکہ اب شیخو پورہ، قصور اور ننکانہ جو ہے وہ LDA سے آؤٹ ہو گئے ہیں. تو لاہور کا ایریا جو ہے وہ تو اب فکسڈ ہو گیا ہے. اس میں براؤن ایریا ادھر ہی ہاؤسنگ سوسائٹیز بننی ہے، گرین ایریا میں تو اب سوسائٹی بن نہیں سکے گی. تو یہی 2-4 جگہ ہیں جدھر اب یہ نئی سوسائٹیز ہیں، اور تو نئی سوسائٹی بنے گی کوئی نہیں. تو اس کو انشاءاللہ تعالیٰ بہت اچھا بنائیں گے، لوگوں کا فائدہ ہوگا. سر یہ جو ریل سے سیکٹر میں اس ٹائم بہتری ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں اس کریڈٹ گوز ٹو اوور پرائم منسٹر عمران خان؟ جی یہ تمام جو ہے نا کریڈٹ یہ پرائم منسٹر صاحب کو جاتا ہے اور ان کی ٹیم کو جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے ہمیں فرسٹ ٹائم ریئل اسٹیٹ کو ایک انڈسٹری کا درجہ دیا ہے. تو اس میں انہوں نے بڑا سپورٹ کیا ہے. وہ ویکلی میٹنگز کر رہے ہیں اور تمام لوگوں سے آئیڈیاز لے رہے ہیں. ہمارے منسٹر ہاؤسنگ ہیں وہ بھی بار بار ہم سے میٹنگز کرتے ہیں، کیونکہ جو گورنمنٹ کا ویژن ہے وہ پرائیویٹ ڈیولپروں کے بغیر تو ممکن ہی نہیں. تو اس میں ہم پورا سپورٹ کر رہے ہیں اپنے منسٹر صاحب کے ساتھ مل کے، گورنمنٹ کے ویژن کو، پرائم منسٹر کے ویژن کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں، جس میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کو پورا سپورٹ کریں گے. اور یہ جس میں ان کا ویژن جو ہے نا وہ
اللہ پاک اسے کمپلیٹ کرے، تو اس میں انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ ہیں۔ سر بجٹ کے والے صاحب کیا کہیں گے؟ جو بجٹ آیا کیا یہ عوام دوست بجٹ ہے؟ اس میں کچھ چیزیں تو بہتر ہیں، کچھ چیزوں پہ ہمیں اختلاف ہے، وہ تو آپ ڈیٹیل میں پھر یہ لمبی بات ہو جائے گی۔